अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में मैं कुछ सवाल जवाब कवर करना चाह रहा था जो मेरे पास बहुत ज़्यादा सोलर के बारे में आते हैं। तो मैंने सोचा इंट्रोडक्टरी वीडियो बना दूं ताकि आपके बहुत सारे सवाल जवाब जो हैं एक ही वीडियो में कवर हो जाएं जो कि सबके कॉमन होते हैं। सबसे पहले जो सवाल मैं चाहता हूं वो ये कि एक गलत सवाल मेरे पास आता है। वो ये होता है कि जी हमारे घर में 4 पंखे हैं, 8 बत्ती हैं, एक फ्रिज है, टीवी है, एक एसी चलना है, इसके लिए सोलर सिस्टम कितना लगेगा। पहली बात ये कि ये सवाल ही गलत सवाल है। इसको देखते हुए कुछ भी नहीं बताया जा सकता कि सोलर सिस्टम कितना लगेगा। असल सवाल क्या है? असल सवाल ये है कि हमारे घर का बिजली का बिल इतना आता है, वो बिजली के बिल पे पूरे साल के यूनिट लिखे होते हैं हर महीने के। बिजली का बिल इतना आता है, हमारे घर का साइज़ इतना है, तो इसके हिसाब से बताएं कि हमारे घर सोलर सिस्टम कितना लगेगा। तो जब ये सवाल आता है तो फिर जो अच्छी कंपनीज़ हैं, हम भी ये करते हैं कि सबसे पहले बिल को स्टडी करते हैं, उसके बाद आपसे ये सवाल जवाब होते हैं कि आपकी जो ज़्यादा एनर्जी लेने वाली चीज़ें हैं उसमें एसी हो गया, ख़ास तौर पे अगर हीटर इस्तेमाल होता है, हीटर हो गया, गीज़र हो गया, अगर बिजली का गीज़र है तो वो दिन में किस टाइम इस्तेमाल होते हैं, दिन में कितनी देर इस्तेमाल होते हैं, रात में कितनी देर इस्तेमाल होते हैं। इसको कहते हैं एनर्जी ऑडिट। तो हमारी कंपनी सबसे पहले एनर्जी ऑडिट करती है घर का, आपसे सवाल जवाब करते हैं और फिर हम बताते हैं कि आपके लिए सूटेबल क्या है, कि आपके घर के लिए कितना सिस्टम लगे। ठीक है, तो ये हम इंजीनियर्स बताते हैं कि इसको पूरा स्टडी करने के बाद, एनर्जी ऑडिट करने के बाद। तो सबसे पहले तो ये कि अपना सवाल क्लियर करें। हम ये सवाल में गलती जो है, ये गलत सवाल मार्केट में काफ़ी ज़्यादा चलता भी है। बहुत सारी कंपनीज़ ने इस तरह के पैकेज भी बना के रखे होते हैं कि जी 3 लाख का पैकेज, इसमें इतने पंखे बत्ती हैं, इसमें इतने एसी चलेंगे। ये बहुत ज़्यादा गलत है और ये कस्टमर जो इस सवाल की बुनियाद पे इंस्टॉलेशन करवाते हैं और वो कंपनियां जो इस बुनियाद पे इंस्टॉलेशन करती हैं, इनकी आपस में हमेशा एक लड़ाई रहती है और ऐसे कस्टमर बाद में हमेशा आपको ये कहते नज़र आते हैं कि सोलर लगवाया था और बिल्कुल फ़ायदा नहीं हो रहा, समझ में नहीं आ रही कि हो क्या रहा है। तो पहले तो सवाल क्लियर कर लें कि हर अच्छी कंपनी हमेशा एनर्जी के बारे में पूछती है, बिल देखती है आपका, उसके बाद बताती है कि कितना आपका सिस्टम लगना चाहिए। अच्छा, दूसरा सवाल जो है वो ये कि सोलर कितनी किस्म के सोलर होते हैं, सोलर सिस्टम होते हैं। तो 3 किस्म के होते हैं मेन, एक होता है ऑनलाइन, एक होता है ऑफ़लाइन और एक होता है हाइब्रिड। इसके आसान अल्फाज में मैं आपको चीज़ बता देता हूँ। ऑनलाइन ये होता है कि ऑनलाइन सिस्टम उस वक्त लगाया जाता है जब आपके घर में वापडा का रिवर्स मीटर लगा हो, यानी कि आप बिजली को सेल कर सकते हो वापडा से। ये ज़्यादा फिजिबल उस वक्त होता है, लगाया किसी भी वक्त जा सकता है लेकिन फिजिबल उस वक्त होता है। ये हर वक्त बिजली बना रहा होता है, हर वक्त वापडा को सेल कर रहा होता है, जितनी आपके घर को चाहिए होती है वो आपके घर को देता है, बाकी ये बेच देता है। इसमें बैटरीज़ नहीं लग सकती, ये बैटरी बैकअप नहीं होता है इसमें। इसका मतलब अगर लोड शेडिंग होती है तो ना ही आप वापडा को बेच सकते हैं और ना ही आपके घर में सोलर सिस्टम यूज़ हो सकता है, चाहे जितना मतलब बड़ी सिस्टम लगा हो। ये सिस्टम डेड हो जाते हैं ऑनलाइन सिस्टम। तो फिर लगाते क्यों हैं? इसलिए लगाते हैं जहाँ पे लोड शेडिंग कम है, जिन इलाकों में, वहाँ पे ये सिस्टम बहुत अच्छा परफॉर्म होता है, अपनी फुल एफिशिएंसी पे वापडा को सेल करते, आपका बिजली का बिल बहुत कम हो जाता है। दूसरी चीज़ होती है ऑफ़लाइन सिस्टम। ऑफ़लाइन सिस्टम का मतलब ऐसे इलाके जहाँ पे वापडा अवेलेबल ही नहीं है, कोई तार नहीं आ रही आपके पास, आपने पूरे घर का निज़ाम सोलर से ही चलाना है, रात को भी दिन को भी। आप ये नहीं सोच सकते कि थोड़ा सा हम वापडा से ले लेंगे, चाहे बादल आए हुए हों, चाहे रात हो, आपके पास सोलर ही है, उसी से आपने बैटरियाँ चार्ज करनी है, उसी से आपने पूरा दिन इस्तेमाल करना है। इसमें ज़ाहिर सी बात है सोलर सिर्फ बैटरियाँ चार्ज करते हैं, उसके बाद इन्वर्टर होता है जो कि पूरे घर को लेके चलता है। और इसके लिए कंपनीज़ जो हैं वो आपको यूज़ का पैटर्न देती हैं कि आप वॉशिंग मशीन किस टाइम लगाया करें, आप पानी की मोटर किस टाइम चलाया करें। ज़ाहिर सी बात है उस टाइम ज़्यादा एनर्जी यूज़ करवाते हैं जब सोलर अवेलेबल होता है। रात के टाइम मोटर चलाने के बजाय पानी की दिन के टाइम चला लें, क्योंकि बैटरी में स्टोर की हुई एनर्जी जो है वो महंगी पड़ती है। तीसरी किस्म का होता है हाइब्रिड। हाइब्रिड सोलर ये होता है कि ऐसा सोलर जिसमें सिस्टम के अंदर सोलर पैनल भी आ रहे हों, सिस्टम के अंदर वापडा भी आ रहा हो और आपका घर भी कनेक्ट हो। वो देखता रहता है कि अगर बादल आ गए हैं तो वापडा से ज़्यादा बिजली लेना शुरू कर देता है। अगर बादल नहीं है और सोलर सिस्टम काफ़ी एनर्जी दे रहा है और आपके घर के मुताबिक दे रहा है, तो वो वापडा से बिजली लेने के बजाय सोलर से बिजली लेना शुरू कर देता है। अगर दोनों चीज़ें नहीं आ रही तो वो बैटरियों से बिजली लेना शुरू कर देता है। तो वो ये हाइब्रिड होता है, ये तीनों को देखता रहता है, बैटरी को भी, वापडा को भी, सोलर को भी।
اور جو ہم نے اس کی سیٹنگ کی ہوتی ہے اس کے مطابق آپ کے گھر کو سپلائی دیتا رہتا ہے۔ اچھا، اس کے بعد یہ کہ ایک سوال آتا ہے کہ جب انسٹالیشن ہے تو پھر کریں گے کیسے؟ ان تینوں میں سے سب سے پہلے تو انرجی آڈٹ ہوتا ہے، دیکھا جاتا ہے کہ ڈیمانڈ کیا ہے، گھر کس قسم کا ہے، وہاں پہ کون سا سوٹیبل ہے، آف لائن لگانا ہے، آن لائن لگانا یا ہائیبریڈ لگانا۔ عام طور پہ اگر میں کہوں تو شہری علاقوں میں زیادہ تر ہائیبریڈ کو ہی لگایا جاتا ہے تاکہ بیٹریاں بھی اویلیبل ہوں، بجلی جائے، لوڈ شیڈنگ ہو تو بیٹریاں بھی یوز ہو جائیں اور وغیرہ وغیرہ ساری چیزیں یوز ہو جائیں۔ لیکن پھر بھی یہ دیکھا جاتا ہے، اور یہ انجینئرس ہی بتاتے ہیں کہ انرجی آڈٹ کے بعد کہ کون سا فیزیبل ہے۔ طریقہ اس کا یہ ہوتا ہے کہ سب سے پہلے انرجی آڈٹ کیا جاتا ہے، انجینئرز ہمارے گھر کا وزٹ کرتے ہیں اور پوری ڈیٹیل لیتے ہیں، بل دیکھتے ہیں، ڈیٹیل دیکھتے ہیں، چھت کا سائز دیکھتے ہیں۔ سارا کچھ کرنے کے بعد پھر ایک ایسٹیمیٹ دیا جاتا ہے کہ آپ کو یہ والا سسٹم سوٹ کرے گا۔ اور بعض اوقات یہ بھی ہوتا ہے چھوٹے گھروں میں جہاں پہ انرجی کنزمپشن زیادہ نہیں ہے کہ وہاں پہ ہمارا جواب یہ ہوتا ہے کہ آپ کو سولر سسٹم نہیں چاہیے، اگر آپ لگوائیں گے تو آپ کو وابڈا کی نسبت بجلی مہنگی ملے گی، تو ابھی آپ کی انرجی کنزمپشن اتنی نہیں ہے کہ سولر آپ کے لیے سوٹیبل ہے۔ تو خیر اس انرجی آڈٹ کے بعد اگر سولر فیزیبل ہو تو پھر اس کے بعد کوٹیشنز دی جاتی ہیں، اور ان کوٹیشن کے بعد پھر ہم دیکھتے ہیں کہ انسٹالیشن کب شروع کرنی ہے، کتنے دن میں انسٹالیشن ہوتی ہے۔ یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کس طرح کی انسٹالیشن ہے۔ مثلاً یہ آپ میرے جو پیچھے یہ والا سسٹم دیکھ رہے ہیں، یہ آپ کو میں دکھاؤں تو یہ کسٹم سٹرکچر ہے، یہ ظاہر سی بات ہے اس پہ ویلڈنگ پہ کافی ٹائم لگے اور یہ سول ورک پہ ٹائم لگے۔ اس کے بعد یہ جو سولر پینل کی انسٹالیشن یہ آپ کو نظر آ رہا ہے اور گھر کے اندر انورٹر لگا ہوا ہے، بیٹریز لگی ہوئی ہیں، یہ تقریباً ایک دن کا کام ہوتا ہے۔ یہ اس کے بجائے اگر یہ اسٹرکچر اس قسم کا نہ ہو، یہ جو ویلڈنگ وغیرہ سے بنا ہوا ہے، یہ میں آپ کو اپنے پیچھے دکھاتا ہوں، ایک اور اسٹرکچر ہے، یہ آپ کو نظر آ رہا ہے۔ اگر اس قسم کا اسٹرکچر ہو تو پھر یہ ٹوٹل سارا کا سارا کام 1 سے 1.5 دن میں ہو جاتا ہے۔ کسٹم اسٹرکچر میں ہو سکتا ہے، اسٹرکچر بننے میں پہلے چھت کی سائزنگ کی جاتی ہے، سائز کے بعد سائز دیا جاتا ہے بننے کے لیے، اس کے بعد یہ 1 ہفتے میں تو اسٹرکچر تقریباً بن کے آتا ہے۔ وہ بھی ڈیپینڈ کرتا ہے کس قسم کا اسٹرکچر ہے۔ یہ پینٹ والا اسٹرکچر ہے، اس کے علاوہ ایک ہاٹ ڈپ گیلونائز اسٹرکچر ہوتا ہے پورا کا پورا، اس پہ کبھی پینٹ نہیں کرنا پڑتا، اس پہ کبھی زنگ نہیں لگتا۔ تو یہ ان چیزوں پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کتنی دیر لگے گی انسٹالیشن کی۔ اگر میں عام بتاؤں تو 2 دن لگتے ہیں عام انسٹالیشن، اگر سارا کچھ ایزی ہو تو 2 دن لگ جاتے ہیں۔ تو یہ بیسک کویسچن ہے۔ کاسٹنگ میں اگر میں اندازاً بتاؤں تو وہ اس وجہ سے سوٹ نہیں کرتا کہ آج میں ویڈیو بنا رہا ہوں، ہو سکتا ہے 6 مہینے بعد ریٹس بالکل چینج ہو جائیں، لیکن میں آج کی تاریخ میں نومبر 2020 میں اگر بتاؤں تو میں بالکل اندازاً کاسٹنگ بتا رہا ہوں، یہ فائنل نہیں ہوتی کیونکہ چھت کیسی ہے، تار کتنی لگنی ہے، انسٹالیشن کیسے ہونی ہے، یہ اسٹرکچر اگر لگنا ہے تو یہ بالکل الگ کاسٹ کا ہے، اگر ریڈی میڈ لگنے ہیں تو بالکل الگ کاسٹ کے ہیں۔ لیکن ایسی ایک وائلڈ ایوریج لینے کے لیے 3 کلو واٹ کا اسٹرکچر تقریباً 3.5 لاکھ کے آس پاس ہوتا ہے، 5 کلو واٹ کا اسٹرکچر تقریباً 5.5 کے آس پاس ہوتا ہے، 10 کلو واٹ تقریباً 10 لاکھ کے آس پاس ہوتا ہے۔ یہ میں بتا رہا ہوں کہ سب کچھ ایزی ہو، کوئی بھی سول ورک نہ کرنا پڑے اور کوئی بھی ویلڈنگ کا کام نہ کرنا پڑے، اس طرح سے۔ تو یہ کاسٹنگ ہے۔ اس کے بعد جتنے بھی سوالات ہیں وہ آپ کو انجینئر سے کرنے چاہیے۔ ایک اور خاص بات یہ کہ عام طور پہ ہم الیکٹریشین سے پوچھتے ہیں، الیکٹریشین کہتے ہیں کہ جی گلی کا الیکٹریشین کہ جی سولر پینل، وہ تاریں جوڑنی ہیں، بیٹری لگنی ہے، انورٹر لگنا ہے، میں خود ہی لگا دوں گا۔ تو چاہے بظاہر یہ 4 چیزیں نظر آ رہی ہوتی ہیں جن کو آپس میں جوڑنا ہوتا ہے، لیکن ایک پیچھے لفظ ہوتا ہے، اسے کہتے ہیں سسٹم ڈیزائن۔ اور اگر آپ یہ نہیں کرواتے کسی کنسلٹنٹ سے، انجینئر وغیرہ سے، تو آپ ان لوگوں میں شامل ہوتے ہیں جو سولر لگوانے کے 1 سال بعد کافی شدید پریشان ہوتے ہیں کہ بہت سارے یہ بھی بات کرتے ہیں کہ جی سولر لگوایا تھا، بل پہلے سے بھی ڈبل ہو گیا۔ یہ بھی مسئلہ ہوتا ہے، غلط ڈیزائننگ ہوئی ہوتی ہے سسٹم کی۔ تو یہ صرف تاریں نہیں جوڑی ہوتی، یہ صرف آپ یہ نہ دیکھیں کہ سولر پینل ہے، بیٹری ہے، انورٹر ہے اور بس جوڑ دیا، آپس میں چل پڑا ہے سارا کچھ۔ یہ ایک سسٹم ہے، پورا انرجی جنریٹ کر رہا ہے اور اس کو ڈیزائن کرنا پڑتا ہے۔ تو ہمیشہ ڈیزائن کروائیں، اچھی کمپنی سے رابطہ کریں، خود عام الیکٹریشین سے کروانے کی کوشش نہ کریں، یا خود اپنے آپ کو آپ یہ نہ سمجھیں کہ آپ یوٹیوب کی 10 ویڈیو دیکھ کے اتنے سمجھدار ہو گئے کہ سسٹم ڈیزائن کروا سکتے ہیں۔ آپ ڈیزائن نہیں کروا سکتے، ہاں آپ اتنے سمجھدار ہو سکتے ہیں کہ آپ اچھی کمپنی سے بات چیت کر سکتے ہیں، آپ کو یہ سمجھ میں آ جائے گا کون کمپنی آپ سے اچھے جواب دے رہی ہے اور کون غلط جواب دے رہی ہے، آپ کو اتنا سمجھ آ سکتا ہے۔ لیکن آپ ویڈیوز دیکھ کے الیکٹریکل انجینئر نہیں بن سکتے۔ ظاہر سی بات ہے، انہوں نے 4-5 سال پڑھا ہوتا ہے، اس کے بعد سولر کی پورے ایکسپیرینس ہوتا ہے، تو وہ
آپ 10 ویڈیو دیکھ کے تو نہیں وہاں تک پہنچ سکتے. تو ان باتوں کا خیال رکھیں سولر سسٹم کے لیے. اور